खोसा हाउस पर डेरा गाजी खान में जाकर रेड मारा और जुल्फकार खोसा भी वहाँ मौजूद थे। उन्होंने निकल के फिर गालियां दी। बाद में पता चला वो किसी और एजेंसी के हैं और उनको छोड़ दिया गया। माफिया मांगी गई। शरीफ बरादरान और पीडीएम के जितने अकाबरीन थे जिन्होंने अपने आप को जो है आइन से अपने आप को जिस तरीके से करप्शन के चार्जेस में, जिस तरह से नैब के केसेस से जिस तरह से अपने आप को बरी ज़िम्मा करवाया, जिस भोंडे तरीके से उन्होंने कानून में तरामीम की, जिस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। जस्टिस साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज समाअत किया और आज ख्वाजा हारिस साहब जो 3 माह मुतवातिर मुसलसल 3 माह से एक अदालत से दूसरी अदालत 24 घंटे जो है वो खान साहब के केसेस में वो रहे और इतना वो सरगर्दा रहे कि उनकी तबीयत नासाज हो गई और वो बीमारी की वजह से आज आ ना सके और उन्होंने उसका बरमला इजहार अपनी दरख्वास्त लिखी हुई में किया, जिसमें उन्होंने आज आने से इस्तिस्ना मांगा था। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने तहरीरी तौर पर जो सुप्रीम कोर्ट ने तकाजा किया था कि आप तहरीरी बहस इस मामले की दे दें, वो उन्होंने आज सबमिट अपना दूसरे एसोसिएट की जानिब से वो कर दी गई और वो उन्होंने पेश की। तो मखदूम अली खान साहब ने कराची से शामिल की, शिरकत की और उन्होंने कहा मुझे ये कल मिली है, ये इनकी जो लिख के इन्होंने दी है तो मैं इसका जवाब देना चाहूँगा। बेंच ने कहा ठीक है। तो इस पर मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कुछ कहा कि ये बताइएगा कि क्या मैं जो है चूँकि पहले नोट दे चुका हूँ कि ये जो है 3 चीज़ों पर, नंबर 1 कि क्या जो है ये मेंटेनेबल है, और मेरी नज़र में मेंटेनेबल नहीं है, बल्कि बाकी 2 जज साहिबान ने कहा मेंटेनेबल है, तो भाई मेजॉरिटी ज़ाहिर है वो केस आगे चलता रहा। दूसरा उन्होंने कहा कि मैंने जो आर्मी एक्ट वाले केस में मैंने ये लिखा कि मुनासिब होगा कि पहले उसका प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑफ सुप्रीम कोर्ट रूल्स का, जिसमें बेंच की तश्कील पर 3 सीनियर जजेस की बात की गई है, उसका पहले फ़ैसला किया जाए और तब जो है बाद में प्रोसीड हो, क्योंकि फिर बेंच की कॉम्पोजिशन जो है शायद मुख्तलिफ हो जाए। तो उन्होंने कहा एक बात। दूसरी बात ये है कि क्या मेरी इस ऑब्जर्वेशन के बाद जो मैंने नोट्स दिया है, क्या ये बेंच को आगे प्रोसीड करना चाहिए। और तीसरा उन्होंने कहा कि अगर ये फ़ैसला हो भी जाता है तो क्या फुल कोर्ट को सुनना मुनासिब होगा या 5 और 5 जजेस सुने, जिस तरह पहले केसेस में जो जितने अहम केसेस थे उसमें लार्जर बेंच सुनती रही है, तो क्या इसके बावजूद जो है इस बेंच को जो है सुनना चाहिए। तो चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि ठीक है, ये हम आपस में बैठ के फ़ैसला करेंगे, आप इस केस को हम जारी रखना चाहते हैं। अगरचे मखदूम अली खान साहब से जब उनकी राय ली गई तो उन्होंने भी कहा कि इनके नोट की अहमियत है, मगर चीफ साहब ने कहा ठीक है आप लिख कर दे दीजिएगा, इसमें वक्त की किल्लत है और मैं ये बोझ अपने सर पर नहीं लेके जाना चाहता कि हम 1 साल से 2022 से इस केस को सुन रहे हैं और सुनने के बाद चूँकि मेरी रिटायरमेंट करीब है, मैं नहीं चाहता कि इसको अनडिसाइडेड छोड़ के जाऊं और मैं चाहता हूं कि ये एक अहम केस है और इसका फ़ैसला जो है यकसू होना चाहिए। तो इसलिए उन्होंने ये अज़्म का इजहार किया कि 1 हफ़्ते की उन्हें टाइम दिया है, ये सोमवार छोड़ के अगले सोमवार को रखा है। उन्होंने दोनों फरीकैन को कहा है कि आप मज़ीद तहरीरी अपना जो है जवाब दे दीजिएगा और इस केस को हम फ़ैसला करके जाएंगे। सो ये किसी की गलत फहमी हो अगर कि ये लिम्बो में छोड़ जाएंगे या इसको खू खाते में हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होने जा रहा। इंशाअल्लाह चीफ़ जस्टिस हमें ये उमर अता बंदयाल चीफ़ जस्टिस तारीख़ में याद रखे जाएंगे। ये जितने नफीस शख्स हैं, जितने ये वज़ादार हैं और जितना ये कौम और मुल्क का दर्द रखते हैं, जितना इन इश्यूज़ को वो समझते हैं कि ये पाकिस्तान के बुनियादी हकूक़ से अगर कोई मुतसादिम है और आवाम के हकूक़ पर जो है गासबाना ये अमल है, तो वो इंशाअल्लाह इसका तदारक करके जाएंगे और आवाम देखेगी, इंशाअल्लाह देखेगी कि जो है जिस तरह से इन्होंने
اپنے کیسز کو دفن کر کے بند کیا ہے، قانون کو ترمیم کر کے، اور قانون کو اپنے ذات کے لیے انہوں نے مفاد کے استعمال کیا ہے مفاد عامہ کی بجائے۔ جو قانون اس حکومت نے 16 مہینے میں بنائے ہیں، ایک بھی مفاد عامہ کے لیے نہیں ہے، ایک بھی پبلک کے بینیفٹ میں نہیں ہے، ایک قانون سازی ایسی نہیں ہے جو عوام الناس کو کوئی فائدہ دیتی ہو۔ انہوں نے ذات کو فائدے پہنچائے ہیں، اپنے جو ہے کرپشن کے کیسز کو انہوں نے بند کیا ہے، انہوں نے 16 ارب کے مقصود چپڑاسی والے کیسز انہوں نے دفن کیے ہیں، بند کیے ہیں، انہوں نے ایسٹس والے کیسز بند کیے ہیں، اور اس جج کو MP1 کی جو ہے ہائیسٹ پوسٹ فیڈرل گورنمنٹ میں دی ہے، جو ریٹائرمنٹ کے بعد اس کو یہ انعام دیا ہے، اور جس نے عمران خان کو سزا دی ہے اس کو اگلے دن ہی لندن پہنچایا ہے، اور وہ ماشاءاللہ سپریمو کے ساتھ ملاقات کرتا ہوا دیکھا گیا ہے، اور وہ اپنی وصولیاں کر رہا ہے۔ تو اگر اس قسم کی جوڈیشل جو ہے یہ ہمارے ڈاکے مارے جاتے ہیں، پاکستان کے عوام کے جیبوں پر مارے جاتے ہیں، تو یہ نہ کوئی قانون جو ہے اس کو کا جواز بنتا ہے، اور انشاءاللہ عدالتیں جو ہے بنیادی حقوق کا تحفظ کریں گی، آئین کی پاسداری کریں گی، اور ہمیں یہی یقین ہے کہ رول آف لا اس ملک میں پریویل کرے گا، اور عوام کو جو ہے جمہور کو اپنا جمہوری حق ملے گا۔ سر یہ بتائیے گا کہ کل الیکشن کمیشن نے 90 دن میں انتخابات نہ کرانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ نئی حلقہ بندیاں ہوں گی۔ پنجاب کا الیکشن 90 دن کے اندر نہیں کروایا گیا، KPK کا الیکشن نہیں کروایا گیا، اور سرزمین بے آئین بنایا گیا ہے پاکستان کو، تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو ہے اس طرح سے یہ الیکشن کمیشن کا یہ اعلان کسی انداز سے کسی طور پر بھی آئین کے کسوٹی پر یہ اترتا ہے۔ یہ ہیلے بہانے بند کر دیں۔ یہ اب کہتے ہیں کہ جی ہم یہ 14 اگست تک 14 دسمبر تک یہ پروسیس جو ہے مکمل کر لیں گے، یہ حلقہ بندیاں کر لیں گے، اور اس کے بعد ہم جو ہے ان کو الیکشن شیڈیول دیں گے جو کہ 56 دن پر محیط ہے، اور یہ الیکشن فیبری کے وسط سے لے کر مارچ 2024 فیبری 2024 سے مارچ 2024 کے درمیان میں الیکشنز ہوں گے۔ تو اس کا کوئی جواز جسٹیفیکیشن آئین میں اس کا نہیں بنتا ہے۔ پھر آئین میں یہ ان کو توسیع آ کے سپریم کورٹ میں لیں گے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات کر کے گئے ہیں، یہ مجھے نہیں پتا کہ اس میں کیا انہوں نے اپنی معروضات دی ہیں اور چیف جسٹس صاحب نے کیا ہدایات دی ہیں، لیکن جو جوڈیشل ورڈکٹس ہیں، جوڈیشل ورڈکٹ سپریم کورٹ کے دونوں مرتبہ سپریم کورٹ نے پہلے کہا کہ آپ پر لازم اور واجب ہے کہ 90 دن میں کریں، اگرچہ تھوڑا سا توسیع دی گئی، اور 14 مئی۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی جس میں ہمارے کھوسہ صاحب گفتگو کر رہے تھے، پریس کانفرنس کر رہے تھے بیسیکلی، اور بات چیت کر رہے تھے پنجاب اور KP کے الیکشن کے حوالے سے کہ ماضی کے اندر 90 دن کے اندر الیکشن کروانا تھا، لیکن اس سرزمین کو بے آئین بنا دیا اور پاؤں کے تلے رون دیا آئین کو، اور الیکشن نہیں کروائے گئے، اور جس طرح سے وہ گھر پر حملہ کروایا اس متعلق بھی انہوں نے بریف کیا، اور واضح الفاظ میں کہا کہ جو ہمارے معزز چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں ان کے متعلق کہا کہ انتہائی نفیس انسان ہیں اور بہت ہی بڑا دل رکھنے والے انسان ہیں، اور انہوں نے یہ واضح کہا ہے کہ میں چونکہ اب ریٹائرڈ ہونے والا ہوں اور اب جانے والا ہوں، تو اس سے پہلے میں جتنے بھی کیسز میرے پینڈنگ ہیں میں ان تمام کیسز کو فنش کر کے مکمل کر کے جانا چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ منصور علی شاہ صاحب کا تذکرہ کیا کہ کن کیسز کے اندر انہوں نے اپنی آبزرویشن دی، ایک تو یہ آرمی ایکٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے کیا آبزرویشن دی اپنی، بہرحال انہوں نے ڈیٹیل میں ساری چیزوں پر روشنی ڈالی، اور ماضی کے اندر حکومت نے کوئی بھی ایسا قانون، کوئی بھی امینڈمنٹ ایسی نہیں کی جو عوام کے مفاد کے لیے، جو مفاد عامہ کے لیے ہو، بلکہ ان کے ذاتی مفادات تھے، اور انہوں نے صرف اور صرف اپنے کیسز معاف کروائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کچھ بھی اس ملک کے لیے، اس ملک کی عوام کے لیے کچھ بھی ایسا خاص نہیں کیا جس کو عوام یاد رکھ سکے یا یہ ملک آنے والے وقتوں میں یاد رکھ سکے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔